बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पाकिस्तान में 4 इश्यूज हमेशा अवाम के दिलों तक पहुंच जाते हैं: इस्लाम, बैनुल कौमी साजिश, करप्शन और मुझे एस्टैब्लिशमेंट निकालना चाहती है। और हमें कम से कम इमरान खान को यह दाद देनी होगी। ये इस वक्त ये चारों कार्ड्स खुलकर खेल रहे हैं। वज़ीर आज़म ने आज सवात में खिताब करते हुए ये कार्ड्स खेले। 3 दफा मुल्क का प्राइम मिनिस्टर, उसके बच्चे बाहर बैठे हैं, अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में बैठे और कहते हैं हम पाकिस्तान के शहरी नहीं। मुंशी इसहाक डार वो सूट इसलिए पहनता है कि जब वो यूरोपियन को मिलता है या अमेरिकी एम्बेसी से लोगों को मिलता है तो बताता है कि सर मैं भी आप ही की तरह हूं। इंशाल्लाह एक गेंद से 3 विकेटें गिरेंगी। ये जो 3 चूहे इकट्ठे हो गए हैं शिकार करने के लिए, मैं आज आप सबके सामने कह रहा हूं कि इंशाल्लाह मैं आप इनका शिकार करके दिखाऊंगा। जिनका पैसा खुदा होता है उनकी कांपें टांगेंगी अमेरिकी सदर के सामने। हमने अपनी तहरीक इंसाफ का नस्बुल ऐन रखा था, इया का नाबुदु व इया का नस्ताईन। इसलिए इमरान खान अमेरिकी सदर हो या दुनिया का जो भी सदर हो, उसके सामने आंख में आंख डाल के बात करता है, झुकता नहीं है। क्या ये कार्ड्स अपना असर दिखाएंगे? ये हमारा आज का इशू होगा, जबकि हुकूमत खुलकर अपोजिशन पर हॉर्स ट्रेडिंग का इल्जाम भी लगा रही है। इस्लामाबाद में सिंध हाउस है। सिंध हाउस में नोटों की बोरियां लेके बैठे हुए हैं लोगों के जमीर खरीदने के लिए, हॉर्स ट्रेडिंग करने के लिए। चोरी के पैसे से सियासतदानों को खरीदा जा रहा है। 20-20 करोड़ आपने उनके जमीर की कीमत लगा दी है। ये जो इन्होंने खच्चरों, घोड़ों और गधों का एक मीना बाजार सिंध हाउस में लगाया है, और जिस तरीके से वहाँ पर बैग जो है वो भर के लाए गए हैं, और कुछ तो सुनते हैं कि कुछ माशाल्लाह फोर्स भी वहाँ से मंगवाई गई है कि जी हम यहाँ पे खच्चर जमा करेंगे और उन खच्चरों की हिफाजत के लिए भी हम लोग लेके आएंगे। इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। क्या वाकई सिंध हाउस में नोटों की बोरियां खुल रही हैं? हम ये भी डिस्कस करेंगे। और आज शेख रशीद ने मौलाना फजलुर रहमान को एक मशवरा दिया, आप वो भी मुलाहिजा कर लीजिए। मुझे सबसे ज्यादा हैरत मौलाना फजलुर रहमान पे हो रही है। वो तो बिखरे पड़े हैं, वैशी जट पड़ने पड़े हैं। क्या इस मुल्क को आप अनारकी की तरफ लेकर जा रहे हैं? मैं खास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान साहब से कहना चाहता हूं कि ये सारे भाग जाएंगे, आप धर लिए जाएंगे। ये नून लीग और पीपल्स पार्टी की पुरानी रवायत है कि ये हाथ आसमान पे भी रखते हैं और पांव जमीन पे भी रखते हैं। क्या मौलाना वाकई मुल्क को अनारकी की तरफ ले जा रहे हैं? हम ये भी डिस्कस करेंगे। और चौधरी परवेज इलाही हुकूमत को तकरीबन फारग कर चुके हैं, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर शिबली फराज साहब, साइंस और टेक्नोलॉजी के वफाकी वजीर हैं। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। और मोहतरमा शाहिदा अख्तर हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, JOIF के साथ इनका ताल्लुक है। ये फरमाइएगा शिबली साहब कि ये बार बार हुकूमत ये कह रही है, आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा, फवाद चौधरी साहब भी बार बार ये कह रहे हैं कि आपके अरकान को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। और ये कहा जा रहा है कि सिंध हाउस के अंदर कोई नोटों की बोरियां हैं और कहा जाता है कि ले जी बताएं कितने पैसे चाहिए आपको। तो अगर आपके पास ये सारे शवाहिद हैं तो आप जाएं इलेक्शन कमीशन। देखें, पहली बात तो ये है कि आया ये कोई नई बात है? पीपल्स पार्टी ने नई बात की है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा, मैं खैबर पख्तूनख्वा में जब मेरा सेनेट का इलेक्शन हो रहा था, ये लोग, अभी कुछ मेंबरान है, मैं उनके नाम नहीं लेता हूँ लेकिन वक्त आने पर नाम भी लूंगा, जो कि थैले लेके फिर रहे थे पीपल्स पार्टी के लोग और जमीर खरीद रहे थे और जमीर बिक भी रहे थे। देखें, ये तो होता है, हमने 20 लोग निकाल दिए ना। फिर दूसरी बात हुई कि जो यूसुफ रजा गिलानी का इलेक्शन था, उसमें नोटों पे उन्होंने लोगों के जमीर खरीदे। फिर कई ओकेजन और अभी भी लगे हुए हैं, खरीद रहे हैं। बिल्कुल, देखें खरीद रहे हैं। कोई MNA जिसको ऑफर हुई हो? देखें, पहली बात तो ये है ना कि मैं अपने आप को अगर कोई कॉम्प्लीमेंट देना चाहूँ ना, वो ये है कि मुझे आज तक किसी ने अप्रोच ही नहीं किया। मैं सेनेटर हूं, मैंने नहीं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब सेनेट के भी इलेक्शंस थे, अल्हम्दुलिल्लाह ना मैंने इलेक्शन में, ये इमरान खान की मेहरबानी है कि उसके वोट, लोगों ने मुझे वोट दिया। 25,000 रुपए लगाए एक इलेक्शन में और 25-26,000 दूसरे इलेक्शन में लगाए। अब
बात ये है कि जी देखें ये करप्शन करते किस लिए हैं, ये अपने आप को लोगों को खरीदने के लिए इन्होंने अपने जितने अदवार गुजारे हैं उसमें इन्होंने पैसे बनाए हैं और वो पैसे अब जो है ना इस किस्म के दिनों के लिए रखते हैं जिसमें कि ये लोगों को और इस्तेमाल हो रहे हैं पैसे। डेफिनेटली हो रहे हैं जी, लेकिन इसका जरूरी मतलब ये नहीं है अच्छा, कि सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है, नून लीग भी और मौलाना भी? देखें मौलाना साहब का तो मुझे नहीं पता, नून लीग का मैंने सुना नहीं है, लेकिन ये भी पैसे की सियासत तो करते हैं ना, ठीक है, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन जो ब्लेटेंटली करते हैं ना मैंने उनसे ज्यादा किसी को नहीं देखा। वो पीपल्स और पार्टी, वो पीपल्स पार्टी है। मैं तो कहता हूं कि ये जो सारा ये तो इस्तेमाल हो रहे हैं, नून लीग हो गई, मौलाना साहब हो गई, ये सारे इस्तेमाल हो रहे हैं। गेम आसिफ अली जरदारी खेल रहा है बिकॉज उसका काम यही है कि वो जो है तो लोगों को खरीदे, लोगों को बेचे, ये उनका तरीका है, हमेशा तरीका वारदात रहा है। और देखें ना, फिर एक तरफ दूसरी तरफ देखें, उन्होंने क्या किया कि एक तरफ कहते थे कि जी लोगों को अपने जमीर के मुताबिक वोट देना चाहिए, बिल्कुल जमीर के मुताबिक देना चाहिए। कल जो है तो वो अपने मेंबरान को, वाहिद पार्टी है जिसने कि खत लिखे अपने मेंबरान को कि अगर आपने गायब हुए, ये हुआ वो हुआ, तो उनको आपको खतरा है कहीं आप ना उनके अरकान को मिला ले अपने साथ, क्योंकि आपके अपने लोग भी मैदान में आ गए हैं। उन्होंने कहा जी आप अगर जिसे कहते हैं एक टूटेगा एक उधर से टूटेगा, लिव बाय द बुलेट डाई बाय द बुलेट। ये काम जो आपके साथ आप जो करते हैं ना, तो आपके अंदर का जो वो होता है ना, आपको पता होता है अपने कि अरकान कहीं ये मेरे साथ ना हो जाए। आपके अरकान क्यों बिक रहे हैं सर? देखिए वो तो कप्तान पहली के बात देखें, खिलाड़ी हैं, वो कैसे हो सकते? देखिए मैं आपको बताऊं, इसमें कोई शक नहीं है कि मेजॉरिटी ऑफ अस इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम इमरान खान के वोट पे इलेक्ट हुए हैं, उनकी वजह से हम आज पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं। कुछ लोग हो सकता है कि हों, इतना उनका ईमान कमजोर या मजबूत ना हो, लेकिन बुनियादी तौर पे ये सिस्टम ही गलत है। ये देखें, हमने ये क्राइसिस है ये गुजर जाए, हमने ये बेहैसियत कौम, बहैसियत एक नेशन, हमने ये देखना है कि ये घोड़ों का जो कारोबार है, ठीक है, वो पार्लियामेंट में किधर से आ गया। तो हमें ऐसा सिस्टम, सदारती निजाम बिल्कुल आना चाहिए, कोई सिस्टम ऐसा अगर आना आप चाहिए। इससे बच गए तो सदारती निजाम की तरफ जाएंगे। देखें मैं ये कहता हूं, ये मेरी जाती राय है। ठीक, मियां साहब ये फरमाइएगा सर, ये आपके ऊपर भी इल्जाम लग रहा है कि नून लीग भी कर रही है, और आपका एक क्लिप बड़ा वायरल था जिसमें आपने कहा था कि हाँ हम हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं, बल्कि फवाद चौधरी साहब ने बाकायदा आपके ऊपर इल्जाम भी लगाया। और कुछ इंफॉर्मेशन जो गवर्नमेंट के पास है, गवर्नमेंट के, मैं बता रहा हूँ कि गवर्नमेंट के सोर्सेज आई है कि 28 MNS थे जिनका आप लोगों के साथ रब्ता था, जिसमें से 16 गवर्नमेंट ने वापस ले लिए, सिर्फ 12 रह गए, और 12 आपने कहीं छुपाए हुए हैं, वो बाहर नजर नहीं आ रहे कि कहाँ है वो। और आप ये क्यों करते हैं जी? लेकिन उससे पहले फवाद चौधरी साहब का इतराज सुन लिया। इलेक्शन कमीशन को मैं फिर ये कहना चाहूंगा कि रात को तो वो जो जावेद लतीफ साहब हैं, उन्होंने तो कह ही दिया कि हम हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन को मुझे लगता है कि नून की नजर लग गई है, और उनको हर जगह जो है वो सिर्फ पीटीआई नजर आती है, नून के लोग तो नजर ही नहीं आ रहे हैं। वैसे मियां साहब आपको दाद देता हूं कि आपने कम से कम एतराफ तो किया ना कि हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है जी, कर रहे हैं। शुक्रिया जावेद चौधरी साहब, अगर इजाज़त दें तो मैं इस पे बात ज़रूर करना चाहता हूँ। मुझे ये बताएं कि कल जिस प्रोग्राम में ये बात की गई, वहाँ कहा गया कि पीटीआई के जो लोग हैं वो आपको वोट दे रहे हैं, तो क्या ये हॉर्स ट्रेडिंग नहीं है? आपने अभी बात की कि 28 लोग थे और 16 वापस चले गए हैं। अगर हमने हॉर्स ट्रेडिंग से वो 28 इकट्ठे किए थे तो 16 वापस किस कीमत पे 28 थे ना? मैं वैसे थे बकौल आपके, मैं तो समझता हूं 16 वापस गए तो 12 आपने नहीं, मैं तो समझता हूँ इससे ज्यादा हैं। मेरी इतला के मुताबिक तो इससे ज्यादा हैं, 28 से ज्यादा हैं। अब आ जाए, दो चीजें हैं, ये मैं बात बयानदारी से कह रहा हूं, और आपने एक अपने कॉलम में ये बात लिखी है इससे पहले, मैं दोहराने लगा उस बात को। आप मुझे ये बताएं कि मैं एक कोट कर चुका हूं आपके प्रोग्राम में भी कि मैं असेंबली हाल में था, 3 वज़रा बैठे थे, और एक वजीर कहने लगा कि मैं आज जब असेंबली आया हूं तो मैं अपने बेटे को कह के आया हूं कि एसेट जो मैंने बनाए हैं वो बेच दो। आप एजाज शाह साहब की बात? एजाज शाह साहब। और जब से आपने कॉलम लिखा है तरदीद नहीं आई, और उन्होंने कहा कि मैं कह के आया हूं एसेट बेच दो, ये पाकिस्तान रहने के काबिल नहीं रह गया। अब मुझे ये बताएं कि वज़रा ये बात करें और अरकान असेंबली के अंदर अगर हुब्बुल वतनी जाग उठे, वो ये कहें, मैं ज़मीर की आवाज़ छोटी बात कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि पाकिस्तान के लिए अगर उनका ज़मीर
जाग उठे कि पाकिस्तान का बेड़ा गर्क ये सारे लोग कर रहे हैं और हम अदम एतमाद की तहरीक को कामयाब बनाने के लिए वोट दें इस वजह से ताकि लोगों के सामने भी अपने ज़मीर के सामने भी 3.5 साल हो बाद सके। जाएगा सर। एक सेकंड, 3.5 साल बाद। मौका 3.5 साल बाद आया है। ठीक, आप जल्दी अगर मौका ले आते हैं। एक सेकंड, उससे पहले ये होमवर्क नहीं था हमारा। और अगर लोग वोट देते हैं, फिर मुझे ये बताएं कि आप 2018 के इंतखाबात हम कहते हैं चुराए गए, गैर आईनी तरीके से हुकूमत बनाई गई, आईनी तरीका हम उसका इंतखाब कर रहे हैं कि अदम एतमाद के जरिए उसको हटाया जाए। भाई कौन सा अलादीन का चिराग है कि हम नंबर पूरे करेंगे, हुकूमती मेंबर ही वोट देंगे ना। ओके। तो अगर आपके पास कितने हुकूमती मेंबर हैं सर? मैं ये बात क्लियर कर लूं, हार्स ट्रेडिंग अगर पीटीआई के लोग मुस्लिम लीग से कुछ ख्वाहिश करें कि टिकट दे दें, अगर मुस्लिम लीग टिकट देती है उनको, तो फैसला पार्टी क़यादत ने करना होता है, सियासी जमातों ने करना होता है, या किसी सीनियर रैंकर ने फैसला करना है कि ये टिकट देने से हार्स ट्रेडिंग होगी और ये टिकट ना देने से हार्स ट्रेडिंग नहीं होगी। दे रहे हैं या नहीं दे रहे? भाई आप मुझे ये बताएं कि जिनसे हमने वादे किए हैं जरूर टिकट देंगे उनको, मगर फैसला वैसे एक सेकंड, फैसला करेंगे टिकट देने के बाद अवाम कि हमारा सही फैसला था ये गलत था। बिल्कुल सही। यानी टिकट लेने वाले लोग हैं आपके पास? अच्छा, अब सूरत हाल और बदल गई है, टिकट लेने वाले कम पड़ गए हैं, ज्यादा लोग वो आ रहे हैं जो कहते हैं कि हम हुब्बुल वतनी में इन लोगों को छोड़ के यस बिल्कुल, वो कहते हैं कम से कम अपने हल्के में जाने की पार्टी क्यों खरीद रही है? फिर वो ये कह रहे हैं बोरियां लेके बैठे। अच्छा, ये भी सुन लें, मुझे ये बताएं कि मुस्लिम लीग के 3, 4, 5 एमपीए अगर इनके पास चले जाते हैं, जिनको रोज ये दिखाते हैं पंजाब के लोगों को, वो हार्स ट्रेडिंग नहीं होती, वो मकबूलियत होती है इमरान खान की। भाई ये देने को कुछ अगर होता है तो हुकूमत के पास होता है, अपोजिशन के पास क्या देने को है भाई? वैसे आपके पास 30 एक लोग हैं, वैसे ज्यादा है इससे भी, पीटीआई के। यस, और आपको इत्तेहादियों की जरूरत नहीं है इस वक्त? मैं बिल्कुल क्लियर कर रहा हूं ये बात कि जब अदम एतमाद की तहरीक पेश की गई थी तो इत्तेहादियों को गिना नहीं गया था, उससे पहले होमवर्क मुकम्मल करने के बाद अदम एतमाद की तहरीक। लेकिन याद रखिएगा, जो पीटीआई के अरकान असेंबली हैं उनको आपने एक 10 लाख के मजमे के अंदर से लेके जाना है पार्लियामेंट हाउस के अंदर, और वहां से फिर वोट देने के बाद उनको बाहर निकालना है। यही इनकी हार है। वो इनके कारकुन कपड़े फाड़ देंगे उनके। ये आप मान लें कि फिर इन्होंने हार तस्लीम कर ली कि हमारे लोग निकल गए हैं, मगर उनकी हिफाजत का बंदोबस्त किया हुआ है। आपने कर लिया? बिल्कुल किया। कैसे? बख्तरबंद गाड़ियों में लेके? भाई आप ये बताएं कि अगर 10 लाख का तो वैसे इनकी फिगर हमेशा ही होती है, अगर ये 50,000 भी ले, 5,000 भी ले, तो उससे भी ज्यादा लोग ऐसा ना हो कि मौलाना के सिपाही जो है वो उनकी हिफाजत कर रहे हो डंडों के। मौलाना के लोग ही नहीं, जो 5 लाख लोगों की नुमाइंदगी करता है मेंबर, वो इतना हौसला, इतना कलेजा रखता है कि अपने फैसले पे डट जाए। आप कुछ बात करना चाह रहे हैं? मैं इससे पहले कि आप उनकी तरफ जाएं, मैं एक बात कर रहा हूं। देखें, बदकिस्मती इस मुल्क की देखें कि वो हुकूमतें जो कि करप्ट तरीन हुकूमतें रही हैं, जिनकी लीडरशिप के बारे में सीरियस करप्शन की केसेस हैं, और ये नहीं है कि एक कहानी है, जिस तरह ये कहते हैं ना कि जी फलां ये कहानियां, जिसमें कि जो इस वक्त जो इनकी लीडरशिप है, पहले तो ये कि वो मुल्क से भागी हुई है नवाज शरीफ, दूसरा जो है शहबाज शरीफ है, वो अपने केसेस को पीछे करने की सारा गेम जो है ये इसी के लिए कर रहे हैं। और लास्ट चीज, मैं आपके इस प्रोग्राम की तरफ से इनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं अपोजिशन का। किस तरह अपोजिशन ने हमारी पार्टी को ऐसे खड़ा कर दिया है, ऐसे मुतहर्रिक कर दिया है, ऐसा जोश और खरोश, ऐसा वलवला मैंने 2018 में भी नहीं देखा था। आप देखें कि हमारी पार्टी, हम वो वाले लोग नहीं है। अगर इनमें अगर वो इनकी वो हैसियत होती जो कि ये पोर्ट्रे कर रहे हैं। एक नुक्ता इसका ये भी है कि इसका मतलब आपकी पार्टी लेट गई थी, जो इनकी वजह से खड़ी हो गई। नहीं, कंप्लेसेंट हो गई थी, वो होता है हुकूमत में हो, ठीक है। अब जो है ना, उन्होंने देखा है कि ये मुल्क के साथ ये जो आए हैं, जिन्होंने कि इस मुल्क को तबाह बर्बाद किया है, आज वो जब हुर्रियत के चैंपियन बन गए, आज वो इकट्ठे 11 लोग इकट्ठे, जिसका इमरान खान ने बहुत पहले कहा था, लास्ट कमेंट बिफोर, बिकॉज उसके बाद जाना बनेगा। पहली दफा हुआ है कि जी अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान का जो इस्लामी दुनिया के लिए जो उसने कैंपेन किया था, जो IC यहाँ पे जो रेजोल्यूशन किया था,
وہ پہلی دفعہ جو ہے الحمدللہ UN نے قبول کر یہ ہمارے یہ achievement ہے یہ ہماری بہت بڑی اچیومنٹ ہے. مجھے بتائیں جو دینی جماعتیں ہیں انہوں نے کب پاکستان کے عمران خان کی واقعی اچیومنٹ، اس میں کوئی شک نہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. شاہد صاحب، آج شیخ رشید صاحب نے آپ کو مشورہ دیا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہ ان کا کہنا ہے کہ نون لیگ کی قیادت، پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نکل جائے گی، آپ لوگ پھنس جائیں گے، اور اگر جب آپ اسلام کی بات کرتے ہیں تو آج تک وہ کام نہیں کر سکے جس کے اوپر آپ یہودیوں کا دوست ہونے کا الزام لگاتے تھے عمران خان پہ، اس نے کر دیا آج. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جی چودھری صاحب. دیکھیں شیخ رشید کی آپ کیا بات کرتے ہیں، وہ تو جس حکومت میں ہوتے ہیں انہی کے بولی وہ بولتے رہتے ہیں. آج تک کون سی بات ان کی ایسی سچ ثابت ہوئی ہے؟ اور پھر میں سمجھتی ہوں کہ ایک ذمہ دار منسٹری ان کے پاس ہے، انٹیریئر منسٹر ہیں، اس کے باوجود جس طرح انہوں نے سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کی. 2-3 دن پہلے آپ نے دیکھا پارلیمنٹ لاجز میں 4 بندوں کو وہ ثابت کر رہے تھے کہ جی یہ جتے ہیں اور مسلح ہے اور غنڈے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ وہ کہہ رہے تھے. آپ خود دیکھ لیں کہ اس سیٹ پہ بندہ ہو اور 4 بندے ایک لاج سے نکل آئے جو کہ مہمان تھے، اور کس طرح انہوں نے پورے پاکستان کو ایک ہوا بنا کے پیش کیا کہ جی میں تو منسٹر ہوں اور میں نے اتنا تیر مارا ہے. آپ دیکھیں 200-300 پولیس وہاں پہ لاجز میں بھیجنا اور پولیس گردی کرنا، پھر اس سے آپ کیا توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ کیا سچ بولیں گے؟ آپ جی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کو شیخ رشید جیسے بندے کی جو مشاورت ہے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. البتہ مولانا صاحب کی نصیحت پہ وہ عمل کریں تو شاید ان کا فیوچر کسی حد تک جو ہے وہ سوال یہ ہے کہ وہ ارکان کو ووٹ دینے کے لیے جائیں گے عدم اعتماد پہ، اور اس میں ظاہر پی ٹی اے کے اپنے لوگ بھی ہیں جو آپ کے پاس ہیں اس وقت، ان کو آپ لوگ لے کر کیسے اندر جائیں گے؟ یہ ایک سوال ہے. لیکن اس سے پہلے چھوٹی سی بریک لوں گا. چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. شاہد صاحبہ 25 تاریخ کو آپ کا لانگ مارچ آئے گا، اسلام آباد کے اندر داخل ہوگا. 27 مارچ کو گورنمنٹ 10 لاکھ لوگ جمع کر رہی ہے اسلام آباد کے اندر. 10 لاکھ لوگ اس سائٹ پہ ہو گئے، 4-5 لاکھ چلیں آپ کے ہو گئے. تو یہ تو ایک چھوٹا سا شہر ہے، یہاں پہ تو گمسان کا رن پڑے گا اور اس میں لوگوں کی جان بھی جا سکتی ہے. اور پھر جب 28 تاریخ کو آپ ایم این ایز کو لے کے جائیں گے پارلیمنٹ کے اندر تو ظاہر ہے اس مجمع میں سے گزرنا پڑے گا ان کو. تو ان کی حفاظت کیسے کریں گے آپ؟ جی آپ نے ہمارے بندوں کو 4-5 کنجوسی سے کام دیا ہے. آپ نے ہماری ملین مارچ دیکھے ہوئے جو کہ لاکھوں کا دعویٰ کرتے ہیں. ہماری ملین مارچ کی ایک جھلک بھی دیکھ لیں. یعنی ملین مارچ ہم نے 14 ڈیفرنٹ ملین مارچ کیے ہیں، اور ہمارا 7 سالہ تقریبات کا بھی آپ کے پاس ریکارڈ یقیناً ہوگا. تو بندے ہمارے ساتھ ہیں، اور پھر جب یہاں پہ متحدہ اپوزیشن ہے، صرف ایک پارٹی بھی نہیں. سوال یہ ہے کہ اسلام آباد کی ٹوٹل آبادی ہے 16 لاکھ جی، اور یہ چھوٹا سا شہر ہے. 16 کلومیٹر کے بعد یہ شہر ختم ہو جاتا ہے. 16 لاکھ کی آبادی کے شہر میں 10 لاکھ لوگ آپ لے آئیں گے، 10 لاکھ لوگ یہ لے آئیں گے، 16 لاکھ کہاں جائیں گے یہاں؟ یہ تو اب پاور شو ہے نا، آپ دیکھیں گے. اور دوسرا میں یہ آپ کو بتاؤں چودھری صاحب کہ ہم نے جو کام کیا ہے یہ ایک ڈیموکریٹک وے ہے، کانسٹیٹیوشنل وے ہے. ایک اخلاقی ذمہ داری اب بن گئی ہے اس موجودہ حکومت میں کہ ہماری اپوزیشن مجبور ہو گئی ہے کہ اب ہمیں یہ کام کرنا ہے، ورنہ عوام کے پاس ہم کس منہ سے پھر لے کے جائیں گے کہ کیا ہمارے پاس آئیڈیا ہوگا. کی حفاظت کر لیں گے، کوئی ایشو نہیں ہوگا. دیکھیں حفاظت کی رسپانسبلٹی تو سب سے پہلے حکومت کی ہوتی ہے کہ وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے اس کا خیال رکھیں گے. اور دوسرے ان کے اعلائی خود چودھری شجاعت حسین صاحب نے بھی ان کو مشورہ دیا ہے کہ اپوزیشن کا تو کام ہی ہے، اپوزیشن تو کرے گی، احتجاج بھی کریں گے ہم اور جلسے جلوس بھی. یہ پہلی حکومت ہے جو اپنے دور حکومت میں کر رہی ہے اور پھر ریڈ زون میں لے کے، اور پھر ایسے وقت پہ کہ تحریک عدم اعتماد ہم نے کانسٹیٹیوشنل اپنا ایک قانونی طریقہ کار ہے. آپ جی ہم نے تحریک جمع کرا دی، آپ فوراً ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اسپیکر اجلاس بلاتے اور وہ جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق چلتے. ہم اپنے اراکین کو لے آتے، پیش کرتے، اور یہ اس کی نوبت ہی نہیں آنی چاہیے جس طرح یہ ہو رہا ہے. اور پھر یہ کون سا طریقہ ہے کہ لاکھوں افراد ان میں سے جائیں گے اور پھر یہ تھڑیاں دے رہے ہیں اور یہ دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ چیز زیب نہیں دیتی. اور پھر حکومت کو وہ جواب میں مولانا کی طرف سے بھی دھمکیاں آ رہی ہیں. ڈیفینیٹلی دیکھیں ایوری ایکشن ہیز اے ری ایکشن.
हम यानी नहीं बोलते हैं, गवर्नमेंट हमें जो तो- करेगी उसका जवाब भी आएगा। फिर डेफिनेटली ये चीज तो होगी ना, लेकिन हम देखें कभी तशद्दुद का रास्ता हमने कभी नहीं इख्तियार किया और ना हमारा इरादा है। ठीक है। हम एक शिवली साहब, जो है सुकून के साथ हमारा जो एम है, जो चाह रहे हैं, उसको आप करने दें, आप इजलास बुलाएं, हो जाएगा। अच्छा शिवली साहब, ये सिर्फ अपोजिशन नहीं कह रही, इस वक्त जो मशवरे दिए जा रहे हैं आपको, आपके जो सबसे बड़े इत्तेहादी हैं चौधरी परवेज इलाही साहब, वो कल से वो आपको मसलसल मशवरे दे रहे हैं और वो बता रहे हैं कि इमरान खान साहब ने क्या क्या गलतियां की, बल्कि उन्होंने कहा कि अब ये नैपीज कब तक बदलते रहेंगे, उनको नीचे भी उतारें और इसके अलावा कब तक तजर्बे करते रहेंगे। फिर उन्होंने ये कहा कि ना उन्होंने अपने दोस्तों को छोड़ा, ना उन्होंने दुश्मनों को छोड़ा, हर शख्स को नैब के अंदर डालने की कोशिश की, वगैरह वगैरह बहुत सी चीज़ें। मैं कुछ चीज़ें आपको सुनाना चाहता हूँ, फिर उसके बाद जवाब देंगे। मशवरों की तो आपको ज़रूरत है। भाई शिवली साहब, वो परवेज इलाही साहब का बार बार ये कहना है कि जो इत्तेहादी है उनका टिल्ट अब अपोजिशन की तरफ है और अब वो वक्त गुजर गया है कि अब आप मामला को सेटल कर सकते हैं। तो इमरान खान साहब को चाहिए कि वो कुछ अक्ल का तदब्बर का मुजाहरा करें। देखिए, पहली बात तो ये कि आपने वो कल वाला इंटरव्यू तो दिखाया, लेकिन आज वाला नहीं दिखाया, जिसमें कि उन्होंने इस जो भी बात आज के दो इंटरव्यू दोनों खतरनाक नहीं, कल से ज्यादा खतरनाक नहीं, बिल्कुल नहीं है। बट बहरहाल ये आपकी मर्जी है, आपका चैनल है, आप दिखा सकते हैं जो चाहें आप। उनका बयान था कि हम इनके साथ हैं, गवर्नमेंट के, ये बयान है। ओके, और उसके बाद उन्होंने दो इंटरव्यू दी है। अच्छा, पहली बात तो ये कि जी देखें, हमारी क्या एक्सपेक्टेशन तो एक खास तौर पे मजहबी जमात मौलाना फजल रहमान की। पहली बात तो ये है कि जी मजहबी जमात जिस तरह से सियासत करती है, जिस तरह इक़्तिदार के पीछे फिरती है, मेरा ख्याल है कि ये मैं समझता हूँ कि मैं एज बहैसियत एक बड़ा कमज़ोर मुसलमान मैं इसको अच्छा नहीं समझता हूँ। उनकी बुनियादी इक़्तिदार नहीं, उनका जो मकसद होना चाहिए जो कि हम पूरा कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमने किस इफेक्टिव तरीके से दुनिया में इस्लामोफोबिया के खिलाफ जो भी एक इतनी मेजर ब्रेक थ्रू की है, जी सब लोग तारीफ करते हैं इस चीज की। ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, देखें, आप कह रहे हैं कि जी इधर जलसे जलूस इधर करने के, हमारा प्रोग्राम हमेशा से था जलसे करने का और हमने पहले से शुरू कर दिया। पहले से ऐलान किया हुआ था 3 महीने पहले। नहीं, इधर की बात की थी ना मैं। देखिए, मिल्सी में आज स्वात में हुआ है, हाफिजाबाद में हुआ और मुख्तलिफ जगहों पे। देखें ये जो, लेकिन रेड जोन में एक सेकेंड ना, मैं बैकग्राउंड दे देता हूं ना आपको। बात ये है कि देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक वो पार्टी है, ये करते ना, ये आते, इन्होंने तो अपने जलसे, इनको किसने रोका हुआ है कि करें, हाफिजाबाद में करें स्वात में करें उसमें फैसलाबाद में करें, जिधर भी चाहते हैं इस्लामाबाद में करें। इनके पास इस्लामाबाद में करें। देखिए, दो चीजें हैं, मैं आपको जो बात बताना चाह रहा हूं कॉन्टेक्स्ट समझने के लिए। असल चीज क्या है? असल चीज है कि अवाम किधर खड़े हुए हैं। अवाम आज भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में, ये तो सूबाई एक इलाकाई जमातें हैं ना, सर इनकी जो है, इन्होंने वही वाली बात है कि इम्तिहान में वो होता था ना कि 6 चैप्टर्स के बजाय 2 चैप्टर पढ़ लो तो सारा पेपर सॉल्व कर दोगे, या नकल लगा के कर लोगे। तो ये इनका तो ये तरीका रहा है कि जी सेंट्रल पंजाब को बस उसको सारे पंजाब का बजट उसमें डालते रहो और बाकी तो सानू परवाह ही नहीं है कि बाकी मुल्क में क्या होता है। तीसरी बात यह है कि जो हमारी पार्टी है वो हमेशा एक पार्टी रही है जो कि एक्शन वाली पार्टी है। ठीक है। हम करते रहेंगे और हम करेंगे। हम देखें, हमने आपके एमएनएस या इमरान साहब यानी वज़ीर साहब खुद मान रहे हैं कि हमारे लोगों के सामने नोटों की बोरियां खोली जा रही हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि बोरी लेने के लिए भी तो जाएगा ना कोई ना कोई। नहीं, बोरी लेने के लिए जा रहा है कोई, इसका मतलब ये आपके एमएनएस निकल गए। नहीं, अगर इधर मैं आपके सामने एक शराब की बोतल रखता हूं तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप पीने वाले हो गए। सर आ जाए बंदा सिंध हाउस में, जब आपका रुकन जाएगा और उसके सामने बोरी खोली जाएगी, वो ख्वाह ना ले पैसे, हाँ। लेकिन इसका मतलब ये तो हुआ ना, चला तो गया ना वो। नहीं कि मतलब है कि अब मैं जाता हूं, कई हमारे दोस्त हैं जो कि अच्छे लोग हैं, आपको ये बुलवाया जाएगा, बुलवा रहे हैं आपको जी? इस सूरत हाल में कोई नहीं जाएगा। नहीं। शबीर साहब, अगर आपको इस सूरत हाल में बुलाया जाए, चले जाएंगे आप? मैं चला जाऊंगा, मैं बिल्कुल चला जाऊंगा। और आपके सामने बोरी भी खोल दी जाएगी? मेरे सामने बोरी क्या कि कुछ भी कर दें, अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह। आपके एमएनएस बिक नहीं रहे? नहीं, देखिए, हर एक का एक डिफरेंट लेवल होता है, लेकिन पहली बात तो यह है ना कि ये फिर जमहूरियत की बात ना करें, ये पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस और कॉन्स्टिट्यूशन की बात ना करें, ये कहें कि जी हमने बड़ा माल लूटा हुआ है और उसके जरिए हम खरीदते हैं लोगों को। तो आप ये कह रहे हैं कि जो बेचने वाला है और खरीदार है। सर, ये जो अपोजिशन का ख्याल है, इनका ख्याल ये है कि आप घबरा गए हैं, इसलिए आप बार बार अपने घबराते होते तो सबसे धमकी लगा रहे हैं कि 10 लाख लोगों में से गुजर के जाना है। मेरी बात सुने चौधरी साहब, अगर हम घबराने वाले होते
پہلی تو یہ ہے کہ اس طرح باتیں ہم نہ کر رہے ہوتے جس طرح کہ ہم کر رہے ہیں. نمبر 2, اگر ہمارے لیے سب سے اقتدار ہمارے مقصد ہوتا, عمران خان کا مقصد اگر صرف اقتدار ہوتا, قسم خدا کی جس طرح کہ انہوں نے سب کچھ بیچ کے ملک کو تہز نہز کر کے انہوں نے پارلیمنٹ لاجز میں گیا نا پرائم منسٹر صاحب, سر وہ کبھی نہیں ملے تھے کبھی کسی سے. میری بات سنیں نا, تو یہ اتنا تو کرنا پڑتا ہے نا, مجبوری ہے نا. نہیں مجبوری میں تو کیا, ہر چیز پالیٹکس میں ان کا کیا ہوا ہے. لیکن میری بات سنیں, ان کے ہمارے لیے آسان ترین راستہ کیا تھا کہ ہم ان کو ملا لیتے کہ یار تو بھی کر لیں گے, خوش کر لیں گے, یہ تھوڑے کیسز گئے, یہ ہوا. یہ چیز بہت کچھ ہم نے تو سخت وہ جب دیکھیں نا, جو صراط مستقیم ہے وہ آسان راستہ نہیں ہے. صحیح بات. اس میں بڑی مشکلات آتی ہیں اور ہم ان کو مشکلات, ہمارا لیڈر اس کو ایڈریس کرنے کی ہمیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے. پرائم منسٹر کی آج بھی تقریر سنے تو اس میں بڑا کانفیڈنس ہے, میں آنیسٹلی کہہ رہا ہوں. اگر وہ گھبرائے ہوتے تو اس قسم کی باتیں نہ کرتے کہ 3 چوہے ہیں جو میرا شکار کرنے کے لیے نکلے ہیں, اور اگر وہ کمزور ہوتے یا اس میں ڈرے ہوتے تو یہ نہ کہتے کہ ایک بال سے میں 3 وکٹیں اڑا دوں گا, اور پھر یہ نہ کہتے کہ جی میں اب ایک ورلڈ لیڈر بن کے ثابت ہو رہا ہوں, وہ یہ بھی نہ کہتے کہ یہ انٹرنیشنل سازش ہے. تو یہ کانفیڈنس ہے. تو آپ کو یہ پرائم منسٹر صاحب کا جو کانفیڈنس ہے آپ کو مصنوعی لگتا ہے؟ گزارش یہ ہے چوہدری صاحب کہ یوسف رضا گیلانی کا ایک الیکشن ہوا تھا, اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ بک گئے ہیں لوگ ہمارے, اور تھوڑے دنوں بندے لوگ فارغ کیا. میں ایک اگر ان کی بات میں مان لوں کہ ہو گیا, نیشنل اسمبلی کے لوگ بک گئے بقول عمران خان صاحب کے, تو پھر 2 دن بعد عدم اعتماد کا ووٹ انہی سے کیوں لیا تھا؟ کیوں کاروائی ان کے خلاف نہیں کی؟ یا وہ پہلے غلط کہہ رہے تھے یا بعد میں انہوں نے غلط ایکٹ کیا؟ دوسرا ایک میں سر آپ نے اپنے سینیٹر آپ نے بھی نکالنے تھے. اچھا ایک سیکنڈ, نکالے نہیں تھے آپ نے. میری عرض سن لینا, یہ انصاف دینے والے لوگ ہیں نا, مدینہ کی ریاست کی بار بار بات کرتے ہیں, میں ان کی بات کرنے لگا ہوں. اب میں ایک بات اور کرنے لگا ہوں. بڑی بات کر رہے ہیں کہ 3-4 جلسے ہم نے کیے, حکومتی وسائل سے جلسے کیے جا سکتے ہیں, حکومت سے نکل کے جلسے کریں پھر پتا چلے گا. نمبر 1 میں نہیں تھے جب ہم نے وزیر اعظم کراؤڈ پلر ہے. اچھا ایک سیکنڈ, کراؤڈ پلر ہے نا, تو پھر ضمنی انتخابات کیوں ہارتے ہیں؟ اب دیکھیں نا, مریم صاحبہ نے کہا تھا ہیلمٹ پہن کے جانا عوام میں, وہ عوام میں جا رہی ہے پوری پارٹی تو بغیر ہیلمٹ کے. میری بات تو سنیں نا, تو ان کو سیکورٹی کون فراہم کر رہا ہے؟ حکومتی ادارے. جب حکومتی ادارے ارد گرد نہیں ہوں گے تو پھر آپ دیکھنا کیا ہوگا. پھر میں وہی عرض کرنے لگا مسئلہ کیا ہوگا سر؟ میں آپ نے جو بلدیاتی انتخابات دیکھے ہیں خیبر پختونخوا میں, اور پی ٹی آئی کے ارکان جو امیدوار تھے بیچارے ووٹ مانگنے جاتے تھے, لوگ کیا اشر کر رہے تھے آگے سے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جب گورنمنٹ اگر چلی جائے گی میجورٹی تو شبلی فراز صاحب بھی باہر نہیں نکل سکتے؟ نہیں, شبلی فراز صاحب نو رہن دے وچوں, مگر میں پارٹی میں لوگ ہیں ابھی بھی. اچھا ایک سیکنڈ, میں عزت ہے جو شبلی صاحب نے بات کی ہیں, سارے ایک جیسے نہیں ہیں, یہ بات ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں, مگر میں ایک چیز اور کہنے لگا ہوں. مجھے یہ بتائے کوئی کہ 28 تاریخ کو آپ دیکھیں گے کہ اسمبلی کے اندر 200 سے زیادہ ارکان اسمبلی کی حمایت جو ہے وہ ہم اندر شو کریں گے. 200 سے زائد, 200 زائد 179 ان کے پاس ہے. تو سن لینا, 200 سے زائد کی آپ کو حمایت وہاں شو کریں گے. اس کا ایم کیو ایم آپ کے ساتھ ہوگا. اچھا نہ ہوا تو پھر کچھ سمپل سوال کرتے ہیں نا, ایم کیو ایم آپ کا ساتھ دے گی؟ ایم کیو ایم, کاف لیگ, بلوچستان کی جماعت, علاوہ بھی بات کر رہا ہوں, یہ 200 جی ڈی اے, یہ 200 جی ڈی اے اب اس طرف آتے ہیں, جی ڈی اے بھی اگر سارے اتحاد, یہ تو, اور پھر پی ٹی آئی کے لوگ. اچھا ایک سیکنڈ, میں پی ٹی آئی کے لوگوں کی بات کر رہا ہوں, یہ جو فگر دے رہا ہوں اتحادیوں کے بغیر یہ بات کر رہا ہوں. یعنی آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اتحادیوں کے بغیر 200 کے لوگ اور اپوزیشن کی 3 بڑی پارٹیاں, یہ سب مل کے 200 لوگ ہوں گے عمران خان کے خلاف. یس, اور اگر نہ ہوئے تو پھر اگر اتحادی بھی آ گئے تو پھر یہ فگر 220 تک جائے گی. اچھا, اور اگر نہ ہوا یہ, اچھا ایک سیکنڈ, اگر نہ ہوئے تو ناکام بھی ہونا ہے نا. نہیں, وہ تو سمجھ آ جائے گی آپ کو. یہ کوئی بات نہیں ہے, آپ اس کے بعد سوری کر. اچھا ایک سیکنڈ, اسی طرح کی ایک بات اور کرنے لگا ہوں. بڑا بار بار یہ 10 دن سے رٹ لگائے ہوئے ہیں کہ 10 لاکھ لوگ اکٹھے کریں گے, انشاءاللہ کریں گے. نیوٹرل, ان کا کہنا ہے کہ نیوٹرل چیزیں ہو گئی ہیں, حالانکہ یہ تشبیہ کسی اور چیز سے دیتے ہیں, میں وہ زبان پہ بھی نہیں لانا چاہتا. مگر مجھے یہ بتائیں کہ تمام اتحادی جماعتوں کے اکابرین بھی کہہ رہے ہیں اور ہماری بھی خواہش جاگ رہی ہے
کہ نیوٹرل ہونے کے بعد پہلی دفعہ مریم نواز شریف کو لاہور سے ہم لے کر نکلیں گے، اور مریم نواز شریف کی قیادت میں نیوٹرل ہونے کے بعد آپ جو انسانوں کا سمندر اسلام آباد کی طرف آتا دیکھیں گے، اس کا اندازہ کسی کو نہیں ہے۔ کوئی مرد نہیں ہے آپ کی پارٹی میں؟ اگر انسان نہ آئے جی، اور سمندر نہ آیا تو اس کا مطلب پھر نیوٹرل نہیں ہے پھر کوئی؟ آپ یہ دیکھ لیں کہ اس وقت کوئی نیوٹرل رہے یا نہ رہے، انسانوں کا سمندر آپ دیکھیں گے۔ آپ آئے گا سر، یہ انسانوں کا سمندر تو وہ میدان پاکستان میں نہیں آ سکتا، آپ کو یاد یہ ہم ثابت کر چکے ہیں کہ جب ٹی وی پہ پابندی تھی کہ اس کا نام بھی نہیں لیا جا سکتا مریم نواز شریف کا، تو آپ نے دیکھا کہ اس وقت بھی شہروں کے شہر جس جگہ وہ جاتی تھی، لیکن لاہور کا جلسہ جہاں تک لاہور کا تعلق ہے تو لوگ اس کو مانے یا نہ مانے، مگر حالات نے بتایا کہ مریم نواز شریف شیخ صاحب دعویٰ بڑا خوفناک ہے، یاد رکھیے، اور یہ 2-4 دنوں کی بات ہے سر، 220 لوگ ایم این ایز، یہ جی جس طرح پشتوں میں کہتے ہیں نا دا گز و دا میدان، یعنی یہ اپنا ہماری بہن سمجھ لے گئی ہوگی۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ کس کاز پہ یہ کیا جا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے، میرے ان سے 2 سوال ہیں۔ نمبر 1 یہ ہے کہ کون سا عہدہ ہے، چاہے وہ صوبے میں ہو یا فیڈرل میں ہو، جو کہ انہوں نے آلریڈی آپس میں ان کو بانٹے نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے بتائیں کہ یہ حاصل کرنے کی وہ ہے کہ آپ کو ڈپٹی اسپیکر تک نہیں چھوڑا، ڈپٹی چیئرمین سینٹ تک نہیں چھوڑا، سینٹ چیئرمین، پریزیڈنٹ، فلانے عہدے انہوں نے آپس میں ایسے بانٹ رہے ہیں جیسے کہ کوئی مطلب ہے کہ یہ ان کی کوئی میراث ہو۔ سر آپ کی طرف سے بھی آفر ہو رہی ہے؟ کیا ہو رہی ہے آفر؟ ہم نے اگر دیکھیں ہمارے لیے، اگین میں کہتا ہوں، کاف لیگ کو ہو رہی ہے سر، کوئی نہیں ہو رہی ہے، پارٹی کو ہو رہی ہے، کوئی نہیں ہو رہی ہے، کوئی نہیں ہو رہی ہے۔ دیکھیں اگر ایسی بات ہوتی تو ہم یہ بحث ہی نہ کر رہے ہوتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب اس طرح کے حالات ہوں جس میں کہ آپ عوام کے لیے کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس، عوام کے لیے انہوں نے ایک لفظ نہیں بولا، آلو ٹماٹر، یہ اس کا انہوں نے مذاق، آلو ٹماٹر ہے، انہوں نے قوم کو آلو ٹماٹر کی سطح پہ رکھا ہے ہمیشہ۔ وہ تو اب وزیر اعظم صاحب نے کہا بھول گئے لوگ، نہیں بھول گئے۔ میرا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ساری یہ اقتدار کے لیے ہو رہا ہے، یہ اپنے کیسز سے چھپنے کے لیے ہو رہا ہے۔ نہیں، ہمارا اقتدار کے لیے آپ پارلیمنٹ ہاؤس میں ان ایم این اے سے مل رہے ہیں جن سے 3.5 سال میں نہیں ملے، جن کی شکلیں نہیں جانتے۔ کیوں نہیں ملتے ہیں؟ پارلیمنٹری کمیٹیز کی میٹنگ ہوتی ہیں پرائم منسٹر کے ساتھ۔ پرویز الہی صاحب نے بھی کہا کہ ایک پارٹی میں ایک ایم این اے، اس کے پاس بھی گئے آپ؟ کب گئے؟ ابھی گئے، پرویز الہی صاحب نے کہا۔ نہیں بالکل، دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یار یہ تو اس وقت جھوٹ کو جو ہے نا، جب آپ بالکل ایک جھوٹ کا ماحول پیدا کر دیں۔ پرویز الہی صاحب نے کہا نہیں، لیکن میں بتا رہا ہوں نا، میں مطلب میں ایز انفارمیشن منسٹر میں زیادہ پرائم منسٹر کے ساتھ ہوتا تھا، ممبران آتے تھے، ہر ممبر آتے تھے، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے اپنے جو حلیف پارٹیز ہیں، ہمارے اتحادی ہیں، ان کو ہم نے بالکل اس میں رکھا ہے۔ پرویز الہی صاحب مطمئن نہیں ہیں، وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جب علیحدہ بات ہے، مونس الہی صاحب نے یہ کہا نا کہ اب آپ گھبرانا نہیں ہے اپنی پارٹی کو کہیں، اس کے بعد بھی نیب کی طرف سے ایک نوٹس آنے لگا صاحب۔ یہ اچھا لاسٹ کامنٹ ہے، انہوں نے ابھی کہا کہ جی وہ مریم نواز صاحبہ کو لیڈ کرتے ہوئے وہ آئیں گی۔ اب مجھے نہیں پتا ہے کہ ان کی پارٹی میں لیڈر کون ہے، مریم نواز ہے، شہباز شریف ہے، شاہد خاقان ہے، نواز شریف ہے، شہباز شریف ہے۔ اور یہ ایک آخری میری جو بات ہے اسے بتا دیں کہ یہ آیا مریم نواز شریف کا جو پی ڈی ایم میں وہ نعرہ تھا اور جو ان کا بیانیہ تھا، آج بھی اسی پہ کھڑے ہوئے ہیں کہ نہیں؟ میڈم کی طرف اسی پہ ووٹ کو عزت ہے، بالکل سر، اس سے آگے نکل گئی چیز ہے۔ یہ پروسیس بھی ووٹ بھی پیچھے رہ گئے، عزت بھی پیچھے رہ گئی، پروسیس بھی اسی وجہ سے ہے کہ آئینی طریقے سے ہٹانے کے لیے باہر نکلے ہیں غیر آئینی حکومت کو۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک۔ میڈم آپ کے پاس ایک سوال ہے، میں معذرت چاہتا ہوں بڑی دیر بعد آپ کے پاس آ رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں نے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے۔ سوال بڑا سادہ ہے کہ گورنمنٹ کب جا رہی ہے؟ چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ ضرورت۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ شاہد صاحب یہ فرمائیے گا کہ جب بھی کوئی اس قسم کی موومنٹ ہوتی ہے نا، تو ایک ٹائم لائن ہوتی ہے کہ یہ دن ہے جس کے بعد گورنمنٹ چلی جائے گی، یہ لوگ ہیں ہمارے پاس، وہ ہمیں ووٹ دیں گے، یہ اتحادی ہمارے ساتھ ہوگا، لیکن ابھی تک کوئی کنفیوژن نظر آ رہی ہے، نہ ایم کیو ایم نے کلیئر کیا، نہ قاف لیگ نے کلیئر کیا، نہ جی ڈی اے نے کلیئر کیا۔ جو ان کے ارکان ہیں ان کے بارے میں کچھ سمجھ نہیں آ رہی، کوئی ان کے ساتھ ہیں آپ کے ساتھ؟ دیکھیں انسرٹنیٹی تو یہ جب حکومت آئی ہے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ انسرٹنیٹی ایک چھائی ہوئی ہے ہر ایک چیز میں، کہ جو آج کا بیان ہوتا ہے یو ٹرن ہوتا ہے، پھر اسے
سائڈ لائن ہو جاتے. خیر اس پہ میں نہیں جاتی, لیکن آپ نے ایک دو یہاں پہ باتیں جو ہوئی ہیں ہمارے بھائی نے کی ہے کہ ایک تو یہ کہ پرائم منسٹر کہتا ہے سوات میں بھی جلسہ کرتا ہے, MLC میں بھی کرتا ہے. پہلے آپ یہ تو دیکھیں سوات کے جلسے سے پہلے الیکشن کمیشن نے ان کو نوٹس نہیں بھیجا, اس سے پہلے لوئر دیر میں کیا, اس کا نوٹس نہیں آیا. یہ تو قانون شکنی پہ قانون شکنی کرتے جا رہے ہیں. وہاں پہ لوکل گورنمنٹ الیکشن ہو رہے ہیں, الیکشن کمیشن ان کو روک رہا ہے کہ وہ آپ قانون ہے. جی دیکھیں قانون کب بنا, آپ دیکھیں انہوں نے تو تمام قوانین تھرو آرڈیننس فیکٹری کر لیے. اب یہ پھر اب جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو اس لیے ان کو بری لگتی ہے کیونکہ وہ تو آرڈیننس کے ابھی عادی ہو گئے. آپ کے شخصی بنیاد پہ تمام جو ہے ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن شخصی بنیادوں پہ ہو رہے ہیں, قانون شخصی بنیادوں پہ بن رہے ہیں, 33-34 بل آتے ہیں اس کو بلڈوز کرتے ہیں. اس لیے آئیڈیالزم بہت اچھی چیز ہے کہ جو بات کرے کہ یہ آئیڈیل سسٹم ہو, لیکن آپ کے پورٹ فولیو دیکھیں. سب سے پہلے اپنی کیبنٹ پہ نظر رکھیں, کتنی کیبنٹ ہے, کتنے افراد. تاریخ کی سب سے جو ہے بڑی کیبنٹ اس حکومت کی کیوں ہے, کیوں ایکسٹرا عہدے بنائے جا رہے ہیں, وہ ہر گورنمنٹ کرتی ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ آپ کا کیا خیال ہے کب جاری ہے گورنمنٹ؟ ہماری جو تحریک آئی ہے اگر قانونی طور پہ اسی طرح سیشن بلایا جاتا جو کہ ہم نے دی ہوئی ہے تو میکسیمم 14 دن ہے نا, اگر منیمم پہ آتی تو اب تک جا چکی ہوتی, اور انشاءاللہ عنقریب آپ 28 تاریخ آپ کا خیال ہے فائنل ہے. جو ہی یہ اس سے پہلے بھی کلیم کیا جا رہا ہے کہ گورنمنٹ اس سے پہلے چلی جائے گی, ووٹنگ کی ضرورت ہی نہیں. اب تجزیے تو یہی ہیں سامنے جو آ رہے ہیں. جس طرح اگر اتحادی جو ہے ملا اگر اعلان کر دے جو ہمارے ممبرز آ گئے تو اسی دن چلی جائے گی. ویسے قوف لیگ کا خیال یہ ہے چودھری پرویز الہی صاحب کا کہ ہم نون لیگ پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, جو میاں نواز شریف صاحب پہ. وہ کہتے ہیں کہ زرداری صاحب اور مولانا دونوں گارنٹی دیں گے تو پھر ہم ان کی حمایت کریں. اور مولانا صاحب کے حوالے سے جی کہا گیا بالکل ہم سیاسی پارٹی بھی ہیں اور مذہبی بھی ہیں. جب ہم MMA کی حکومت میں تھی تو وہ تمام اسلامی قوانین جتنے صوبائی لحاظ سے ہم کر سکتے تھے ہم نے کیے, اور ہم بینگ الائے بھی جو تھا آرٹیکل 227 کے اگینسٹ کوئی قانون بننے نہیں دیا. کال دے گی جائے گی اجلاس کی, اس دن چلی جائے گی. جس دن اجلاس ہوگا اس سے پہلے نہیں ہو, اس سے پہلے ووٹنگ ہوگی, اس کا مطلب اس سے پہلے استعفیٰ دے سکتے ہیں, یہ ممکن ہے. لیکن ووٹنگ ہوگی آپ کا خیال؟ جب اجلاس ہوگا تو ووٹنگ ہوگی. یہ کہہ رہے ہیں ایک اجلاس پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ان کی جو ہے نا آنکھ جب کھلے گی نا تو پھر ان کو حقیقت نظر آ جائے گی. ابھی یہ خواب میں ہیں, وہ خواب دیکھ رہے ہیں اور پھر ان کی آنکھ کھل جائے گی. مجھے منٹو کا وہ یاد آ رہا ہے جس میں کہ جو جیل میں جو ہے نا وہ اذان ایک قاتل دیتا ہے, امامت جو ہے تو ایک چور کراتا ہے, جو پیچھے ہیں وہ جو ہے تو سارے وہ ہوتے ہیں. ان کا مجموعہ یہ ہیں وہ منٹو کے وہ کیریکٹرز. سر وہ بہت سارے کریکٹر آپ کی اپنی پارٹی میں نہیں اس وقت جو اکٹھے ہوئے ہیں نا, مجھے یہ بتائیں کہ مولانا صاحب کا نظریاتی طور پہ چلے بات کر لیں, نظریات تو ہے نہیں, خیر نظریاتی طور پہ مجھے بتائیں پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا کیا کامن ہے؟ نظریات نہیں, وہ بالکل اپنے نظریات پہ کمپرومائز نہیں کرتے. بینگ الائے بھی انہوں نے اپنے نظریات پہ کیا کامن ہے؟ یہ ساری اقتدار کی کھیل ہے جی. اس میں نہ میرا خیال ہے نہ مذہب کو استعمال ہونا چاہیے, نہ جو ہے تو اپنے ذاتی مفادات استعمال ہونے چاہیے, ملک کے مفادات دینے چاہیے. آپ نے عہدے تو بانٹ دیے ہیں لیکن آپ نے عوام کے لیے ان کی ریلیف کے لیے کوئی ایک صفر پروگرام بھی نہیں دیا, ایک لفظ بھی نہیں اگالا. یہ ہے آپ کی منافقت جس سے کہ آپ پاکستان کے عوام کو, حکومت کو ڈیسٹیبلائز کر رہے ہیں. حکومت کو عوام کی تکلیف انسرٹینٹی تو بزنس کو افیکٹ کرتی ہے. میاں صاحب ویسے یہ فرمائیں کیوں انسرٹینٹی کریٹ کر رہے ہیں سر؟ ملک کو چلنے دیں, آپ خدا خوفی کریں. آپ اپنے کیمرہ مین سے پوچھیں, آپ کسی گلی کوچے میں جائیں, لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہ کدو اینا تو جان چھڑاؤ گے. لوگ تو یہ دعویٰ کیمرہ مین پبلک سے نہیں ہے, یہ عوام سے نہیں ہے, ہمیں کہہ رہے ہیں ان سے پوچھیں روزگار ان کا روزانہ کا طریقہ کیا ہے گھر میں روٹی لے کے جانے کا. کراچی آٹا کس بہو ہے, کراچی دیکھیں, دال کس بہو ہے, ان کو لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں ٹریفک کرتے ہوئے پوچھیں اپنے پیاروں کا علاج کیسے کرواتے ہیں, ان چوروں سے ہمیں بچائیں, ان کو نہ دینا, ڈٹ کے کھڑے رہیں. اور ہم ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں اور کھڑے رہیں گے. وقت ختم ہو گیا. خواصد آپ نے گفتگو سنی, سیاست چلنی چاہیے لیکن تصادم نہیں ہونا چاہیے, اور جس طرف سیاست اب جاری ہے مجھے لگتا ہے شاید کہیں خدا نہ خواستہ تصادم نہ ہو جائے. تصادم کو روکنا چاہیے ہر صورت. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.